पे कि इस्लामियात जमात सोम। सबसे पहले आपको ज़बानी काम दिया है, नाज़रा कुरान की पढ़ाई कीजिए। तमाम पढ़ाए गए असबाक के मश्की सवालात के जवाब जो है वो ज़बानी याद कीजिए। दर्जज़ील दुआएं ज़बानी याद। सबसे पहले दी है घर से निकलने की दुआ, बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, और घर में दाखिल होने की दुआ। फिर उसके बाद चींक के वक्त की दुआ, और जब आप चींक सुनते हैं तो उसके जवाब में आपको क्या यरहमुकल्लाह, और फिर चींक लेने वाले उसके जवाब में क्या कहें। ये सारे जो है यहाँ पे दिए हैं, आपने याद करने हैं। और सीढ़ियाँ उतरते हुए जो है ये कलमा पढ़े। कोई नेमत मिले तो अल्हम्दुलिल्लाह, कोई गलती हो जाए तो अस्तगफिरुल्लाह। अच्छी चीज़ को देखने के बाद माशाअल्लाह पढ़ना चाहिए। और जब भी मुस्तकबिल के हवाले से कोई काम करने का इरादा हो तो इंशाअल्लाह, यानी अगर अल्लाह ने चाहा। जायज़ा नंबर 1, शैतान के हमले से बचने के लिए क्या पढ़ना चाहिए। जवाब, शैतान के हमले से बचने के लिए औज़ु बिल्लाह पढ़नी चाहिए। आप ताऊज़ भी लिख सकते हैं। और हमें हर अच्छा काम करने से पहले क्या पढ़ना चाहिए, तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए। आप तस्मिया भी लिख सकते हैं। सीढ़ियाँ चढ़ते हुए और उतरते हुए क्या पढ़ना चाहिए, तो सीढ़ियाँ चढ़ते हुए वक्त अल्लाहु अकबर और उतरते वक्त सुबहान अल्लाह पढ़ना चाहिए। और गलत काम को देखकर या गलत काम हो जाए तो क्या पढ़ना चाहिए। अगर कोई गलत काम हो जाए या गलत काम आप होते हुए आप देख ले तो अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना चाहिए। नेक्स्ट, हमें अल्हम्दुलिल्लाह कब पढ़ना चाहिए, इसका क्या मतलब है। तो कोई नेमत मिले या कोई सेहत का पूछे तो अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना चाहिए। इसका मतलब ये है कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए है। इसके बाद हम आते हैं सरगर्मी नंबर 1। ज़ेल में हरूफ मक़तआत दिए गए हैं, इनको पढ़िए और हरूफ मक़तआत के सामने सूरत नंबर और आयत का नंबर लिखें। हरूफ मक़तआत जो है ये है जैसे अलिफ लाम मीम हो गया, तौ सीन हो गया, ये सारे हरूफ मक़तआत कहलाते हैं। और इनके सामने मैंने आयत नंबर और सूरत नंबर लिख दी है, आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। जैसे सबका आयत नंबर जो है तकरीबन सबका आयत नंबर 1 है, इस वजह से क्योंकि किसी भी सूरत के स्टार्ट में जो है आपने ये अल्फाज सुने होंगे। और जो सूरत नंबर है वो आप इससे नोट कर सकते हैं। सरगर्मी नंबर 2, दुरुस्त जवाब में रंग भरिए। हर क्वेश्चन के सामने जो है 3 ऑप्शन दिए हैं, आपने सही ऑप्शन का सेलेक्ट करके उसको रंग भरना है। जैसे कुरान मजीद नाजिल हुआ कितने साल में हुआ है, 23 सालों में। कुरान मजीद के पारे हैं कितने, तो वो है 30। कुरान मजीद की सूरतों की तादाद 114 है, आप इसको कलर कर लें। कुरान मजीद की रुकू है 540। कुरान मजीद में आयात सजदा की तादाद है वो है 14। कुरान मजीद में हरूफ मक़तआत जो अभी हमने ऊपर पढ़े वो है 14। कुरान मजीद का एक हर्फ पढ़ने पर नेकियां मिलती है 10। जैसे अलिफ लाम मीम जो है इससे आपको मिलेंगे 30 नेकियां। कुरान मजीद की पहली सूरत का नाम है दैट इज़ सूरतुल फातिहा। कुरान मजीद की आखिरी सूरत का नाम है सूरतुन नास। और कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरत का नाम है सूरतुल बकरा, पहले नंबर से शुरू होकर दूसरे तीसरे पे ख़त्म हो जाता है। और कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत का नाम है सूरतुल कौसर, जिसमें 3 आयात है। सरगर्मी नंबर 3, कुरान मजीद की तिलावत के आदाब लिखिए। तो कुरान मजीद पढ़ने से पहले वज़ू करना चाहिए। कुरान मजीद को आराम से ठहर ठहर कर पढ़ना चाहिए। और कुरान पाक पढ़ते वक्त इधर उधर की बातें ना करें, यानी सिर्फ कुरान मजीद पर ही फोकस करें। तिलावत करते वक्त हमारा जिस्म, लिबास और जगह पाक होना चाहिए। तिलावत शुरू करने से पहले ताऊज़ और तस्मिया पढ़नी चाहिए। कुरान मजीद की तिलावत बुलंद और नीची दोनों आवाज़ों में की जा सकती है, लेकिन यहाँ पर एतदाल, ना बहुत ऊंची आवाज़ में करें ना ही बिल्कुल, यानी जैसे आपको मुनासिब लगता हो कि दूसरों को तकलीफ़ या मतलब, क्योंकि सुनना जो है फ़र्ज़ है। अगर आप ऐसे ऊंची आवाज़ में पढ़ रहे हैं और दूसरे ध्यान नहीं दे रहे तो आप ऐसा ना करें। हाँ, अगर सुनने वाले हैं वो शौक़ से सुन रहे हैं तो फिर आप ऊंची आवाज़ में पढ़ा करें। सरगर्मी नंबर 4, दिए गए सवालात के जवाब लिखें। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में आप क्या जानते हैं, मुख्तसरन बयान कीजिए। हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा सच बोलते थे। हमारे प्यारे नबी अखलाक के बुलंद तरीन मर्तबे पर फायज़ है। आप सल्लम हमेशा मुस्कुरा कर नरम लहजे में बात फरमाते, किसी को बुरा ना कहते। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर मुसीबत और मुश्किल में सब्र और तहम्मुल से काम लेते थे। अल्लाह ताला ने दीन इस्लाम का पैगाम फैलाने का जो काम आप सल्लम के ज़िम्मे लगाया, उस काम की तकमील में हमारे प्यारे नबी को हर किस्म की तकलीफ़ से दो चार होना पड़ा, मगर आप सल्लम ने कभी उफ़ तक नहीं की। कुरान मजीद की किस सूरत में अक़ीदत तौहीद की वजाहत की गई है, उस सूरत का नाम और तर्जुमा भी लिखिए। तो कुरान मजीद की जो अक़ीदत तौहीद की जो सूरत है दैट इज़ सूरत अखलास, कुरान मजीद की वो सूरत है जिसमें अक़ीदत तौहीद की वजाहत की गई है। और इसका तर्जुमा ये है, कह दीजिए कि अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, वो किसी का ना वो किसी का बाप है और ना बेटा,
اور کوئی اس کا ہمسر نہیں۔ قرآن مجید کی اہمیت پر نوٹ لکھیے۔ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل فرمائی۔ قرآن مجید قیامت تک تمام زمانوں اور انسانوں کے لیے رہنمائی ہے اور ہدایت کا مکمل ذریعہ ہے۔ یہ وہ واحد کتاب ہے جس کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ تعالیٰ نے لیا ہے۔ سرگرمی نمبر 5، پیغمبروں پر نازل ہونے والی آسمانی کتابوں کے نام لکھیے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر تورات اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل، حضرت داؤد علیہ السلام پر زبور اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن پاک کی کتاب جو ہے نازل ہوئی ہے۔ سرگرمی نمبر 6، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کا شجرہ مبارک درخت کی صورت میں بنائیے جس کی ابتدا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا ہو۔ یعنی اگر ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کے نام سے شروع کرتے ہیں تو یہ ہو جائے گا حضرت عبد المطلب، اور والد کا نام ہے حضرت عبداللہ، اور پھر اس کے بعد ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہاں پر درخت جو ہے اس طرح سے بنائی گئی ہے، لیکن شاید آپ کو کلیئر نظر نہ آئے، لیکن آپ ایسا کریں کہ ایک درخت بنا کر اس میں یہ نام اس ترتیب سے لکھیں۔ سرگرمی نمبر 7، مشہور مساجد کی تصویر جمع کریں اور نیچے دی گئی جگہ پر چسپاں کریں اور ہر مسجد کے بارے میں چند لائنیں لکھیں۔ تو یہاں پر آپ ایک تصویر لگائیں۔ میں نے لکھا ہے مسجد نمرہ مکہ میں واقع ہے، یہ بہت خوبصورت تعمیر کی گئی ہے۔ مسجد قباء مدینہ منورہ کی عظیم الشان مسجد ہے جس کے اونچے مینار ہیں۔ مسجد عائشہ خوبصورت اور عالیشان مسجد ہے جو کہ مکہ میں واقع ہے۔ مسجد بیت المکرم ایک مقدس مسجد ہے، یہ مسجد ڈھاکہ میں واقع ہے۔ سرگرمی نمبر 8، اسلامی مہینوں کے نام لکھیے۔ تو یہاں ہم سٹارٹ کرتے ہیں سب سے پہلے محرم، پھر اس کے بعد آتا ہے صفر، اور پھر اس کے بعد آتا ہے ربیع الاول اور ربیع الثانی، جمادی اول، جمادی الثانی، رجب، پھر اس کے بعد آتا ہے شعبان اور رمضان، شوال، ذی القعدہ اینڈ ذی الحجہ۔ اور ابھی جو ہے ذی الحجہ کا مہینہ چل رہا ہے جس میں مسلمان دنیا بھر سے خانہ کعبہ کا طواف کر کے حج کا فریضہ ادا کرتے ہیں۔ سرگرمی نمبر 9، نمازوں کے نام اور ان کے اوقات لکھیے کہ کون سا نماز کس ٹائم پر ادا کرنا پڑتا ہے۔ فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، یہ 5 نمازیں ہیں۔ فجر جو ہے صبح صادق سے لے کر سورج نکلنے سے پہلے تک رہتا ہے۔ ظہر دن کے ڈلنے سے نماز عصر سے پہلے تک باقی رہتا ہے۔ عصر دن کے آخری حصے میں سورج ڈوبنے سے پہلے تک رہتا ہے، اور مغرب جو ہے سورج غروب ہونے سے شفق ختم ہونے تک، اور اس کے بعد عشاء جو ہے شفق ختم ہونے کے بعد سے رات کے 2/3 حصہ تک جو ہے ہم پڑھ سکتے ہیں، یا اس کا وقت جو ہے باقی رہتا ہے۔ سرگرمی نمبر 10، حجر اسود کا واقعہ لکھیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانہ میں خانہ کعبہ کی نئے سرے سے تعمیر کی ضرورت پیش آئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سب کے ساتھ اس کی تعمیر میں حصہ لیا۔ خانہ کعبہ مکمل ہوئی تو حجر اسود کو نصب کرنے کا موقع آیا۔ اچانک اس سے یہ جھگڑا اٹھ کر کھڑا ہوا، یہ سعادت حاصل کرے گا، کیونکہ اس وقت ہر قبیلے کا سردار یہ چاہ رہا تھا کہ وہ حجر اسود کو اس کے اصل مقام پر رکھے۔ آخر مسئلہ حل کرنے کے لیے یہ طے پایا کہ جو شخص سب سے پہلے خانہ کعبہ میں داخل ہوگا وہ جو فیصلہ کرے گا سب کو قبول ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے پہلے تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہی سب پکار اٹھے، امین تشریف لے آئے، ہمیں ان کا فیصلہ منظور ہے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجر اسود کو اپنی چادر پر رکھا، اور خاندان کے سردار جتنے بھی تھے وہ ان کو کہا کہ اس چادر کو کناروں سے پکڑ کر نصب کی جگہ تک لے جائیں۔ جب پتھر اپنی جگہ پر رکھ دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی اس واقعہ کو بہت زیادہ اہمیت اس وجہ سے دی گئی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا فیصلہ کیا کہ اس میں سے سب کو یہ سعادت حاصل ہو گیا۔ کوئی یہ نہیں کہہ سکا کہ میں نے نہیں رکھا یا میں نے رکھا، سب نے برابر کا حصہ ڈال دیا۔ یعنی اس موقع پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت ہی دانشمندانہ فیصلہ کیا تھا۔
سرگرمی نمبر 11، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے امانت و دیانت کا کوئی واقعہ لکھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت امانت دار تھے، لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو صادق اور امین کے لقب سے پکارتے تھے۔ ہجرت مدینہ کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مکہ والوں کی امانتیں تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ کو حکم دیا کہ تم بستر پر لیٹ جاؤ اور صبح ہوتی ہی مکہ والوں کو ان کی امانتیں واپس کر کے مدینہ چلے آنا۔ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایسی حالت میں بھی لوگوں کی امانتوں کا خیال تھا اور اس نے ان تک پہنچانے کے لیے حضرت علی رضی اللہ کو یہ کام دیا۔ اللہ تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جتنی بھی دعائیں اس نے اپنے امت کے لیے مانگی ہے، ہم سب کا ان کی دعاؤں میں حصہ عطا فرمائیں، آمین۔